हाय एवरीवन, दिस इज मीरब ज़ीशान। व्यूअर्स, शकीब अल हसन रिटायरमेंट अनाउंस कर चुके हैं, यानी टेस्ट से और T20 से। सो बिफोर वी स्टार्ट द वीडियो, प्लीज़ लाइक द वीडियो और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सो बातचीत का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। नाज़िर, शकीब अल हसन जो कि बांग्लादेश के प्लेयर हैं, स्पिनर भी हैं, बैटिंग के लिहाज से भी बहुत अच्छी उनकी एवरेज रही है, उनके स्टैट्स बहुत कुछ कहते हैं। उन्होंने काफ़ी वक्त जो है वो क्रिकेट को दिया है। अगर हम देखें तो IS के टेस्ट के अंदर उनके शायद 4,500 रन, 69 मैचेस हैं उनके, जिनमें विकेट्स भी उन्होंने बहुत सारी निकाली हैं। तो बात ये है कि एक अच्छा प्लेयर था बांग्लादेश का जिन्होंने अब फाइनली रिटायरमेंट अनाउंस की है। लेकिन एक चीज़ अगर मैं बात करूं कि शकीब का एक एटीट्यूड इशू रहा है हमेशा से, वो चाहे एंजेलो मैथ्यूज़ हो, चाहे वीरेंद्र सहवाग हो, शकीब का एक एंगर इशू, एक एटीट्यूड इशू रहा है हमेशा से। और डेफिनेटली ही वॉज एन एक्सीलेंट प्लेयर, बट राइट नाउ क्योंकि हर प्लेयर का एक वक्त आता है कि जब उन्हें रिटायरमेंट अनाउंस करनी होती है, उनको जाना ही होता है, हर आने वाले को जाना होता है। सो वो कहते हैं ना कि आप दुनिया के पहले इंसान भी नहीं हैं और आखिरी भी नहीं हैं, फिर भी आप खुद को वन एंड ओनली समझ लेते हैं। सो शकीब अल हसन ने फाइनली जाना था और ही हैज़ अनाउंस द रिटायरमेंट। शायद उनके पॉलिटिकल इश्यूज़ भी बहुत ज़्यादा थे, जिनके बाद ही डिसाइडेड कि ही शुड लीव नाउ। ODI के हवाले से उन्होंने कोई खास बात नहीं की है। कुछ लोग ये भी कह रहे थे कि वो प्रॉबली इंडिया का सेकंड टेस्ट मैच ना खेले, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता। बदकिस्मती से अनफॉर्चुनेटली शकीब इज़ प्लेइंग, क्योंकि शकीब आई नो कि वो जितने भी अच्छे प्लेयर हों, लेकिन इंडिया उनसे वे बेटर टीम है। मुश्किलात उन्हें पेश आएंगी, तो उनकी एक अच्छी एंडिंग होती तो वो एक अच्छी बात थी। जैसे अगर हम जडेजा की बात करते हैं, हम रोहित शर्मा की बात करते हैं, विराट कोहली की बात करते हैं, तो बिफोर दे अनाउंस दे रिटायरमेंट उन्होंने अपने कंट्री को वर्ल्ड कप ला कर दिया। तो शकीब इस वक्त क्योंकि टेस्ट इंडिया के साथ खेल रहे हैं, इंडिया एक मुश्किल टीम है। हाँ, अगर पाकिस्तान से खेलने से पहले वो ये बात करते तो उनके लिए एक हैप्पी एंडिंग होती, बट राइट नाउ बिकॉज ही विल बी प्लेइंग विद इंडिया एंड इंडिया इज़ अ टफ टीम, यू नो। सो उसके बाद शकीब विल बी प्रॉबली भी रिटायरिंग आफ्टर द टेस्ट, क्योंकि उन्होंने अनाउंस कर दिया है। कुछ भी हो सकता है बाद में, हो सकता है कि उनकी ज़रूरत महसूस हो और उन्हें रिक्वेस्ट की जाए कि नहीं अभी आप टाइम दें। उन्होंने फिलहाल जो है अनाउंसमेंट कर दी है कि ही इज़ गेटिंग रिटायर्ड। तो अब अगर बात करें कि और कौन से प्लेयर्स हैं, बांग्लादेश की टीम क्या स्टिल शकीब के बगैर खड़ी हो सकती है या नहीं, तो इसका जवाब ऑफ कोर्स येस, क्योंकि हर वो टीम अपने लिए प्लेयर्स पैदा करती है जिनको अपने मुल्क की क्रिकेट को आगे देखना है और रैंकिंग के अंदर आगे देखना है, पॉइंट टेबल्स के अतबार से आगे देखना है। सिवाय पाकिस्तान, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त जिस मुश्किलात का शिकार है, जिस किस्म के फैसले हो रहे हैं, ऑनेस्टली स्पीकिंग कोई उम्मीद नहीं है कि कुछ बेहतरी हो सकती है। इफ़ आई सी के अभी अगर हम देखते हैं, स्क्वाड अनाउंस हुआ पाकिस्तान का इंग्लैंड के खिलाफ जो टेस्ट है, और उस स्क्वाड के अंदर जितने भी प्लेयर्स थे जिनका हमने जिक्र किया, हमने बहुत इसके ऊपर बैशिंग की। एक तरह से कहें, अगर हम बैशिंग ही बोलते हैं इसको, कि अगर हम कहें कि जनाब इन्होंने कामरान गुलाम को ऐड क्यों नहीं किया, मुझे छोड़ें आप या किसी और ने क्या ही कहना है। अहमद शहजाद ने इस हवाले से बात की, उन्होंने कहा कि वाई नॉट कामरान गुलाम इज़ प्लेइंग, एवरी वन इज़ प्लेइंग एक्सेप्ट दोज प्लेयर्स जो कि स्कोर कर रहे हैं। तो उसके बाद फिर पता नहीं क्या ख्याल आया सिलेक्टर्स को, क्या महसूस किया उन्होंने कि जनाब उन्होंने कहा कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा बैशिंग हो रही है, सोशल मीडिया तो हमारे खिलाफ हो गया है। तो उन्होंने सडनली ये कहा कि रिजर्व में 3 प्लेयर्स हैं, जिनके अंदर मोहम्मद अली हैं, जाहिद महमूद हैं और कामरान गुलाम है। कामरान गुलाम इनके होना चाहिए था, उन्हें तो प्लेइंग 11 में होना चाहिए। अगर हम बात करें जाहिद महमूद की, ये वो बंदा है जिसने चैम्पियंस कप के अंदर परफॉर्मेंस दी है, जिसके बारे में आपने ये कहा था कि हमें चैम्पियंस कप के अंदर से प्लेयर्स निकालने हैं। जाहिद महमूद इज़ द वन, इवन के और भी बहुत सारे प्लेयर्स हैं। ऑनेस्टली स्पीकिंग अगर मैं प्लेयर्स के नाम लूँ तो ये 15 लोगों का स्क्वाड यहीं पर पूरा हो जाएगा, कोई भी नए प्लेयर की ज़रूरत नहीं होगी। तो अभी अगर मैं बात करूँ, इफ़ आई टॉक अबाउट द करंट सिचुएशन, तो अभी 3 प्लेयर्स रिजर्व में हैं, जिसके अंदर मोहम्मद अली हैं, कामरान गुलाम हैं और जाहिद महमूद हैं। सो आई नो, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि बेंच गर्म करने से या बेंच पर बैठकर वक्त ज़ाया करने से बेहतर यह है कि आप चैम्पियंस कप को टाइम दें। इट मीन्स कि यू आर नॉट प्लानिंग टू यूज़ दीज प्लेयर्स इन योर प्लेइंग 11 फॉर द बेटर रिजल्ट्स। मतलब आपको पता है कि नहीं, आपको उन्हें टाइम देना ही नहीं, आप रिप्लेस कर ही नहीं सकते हैं ना। आपके पास यू डोंट हैव दैट करेज to make decisions, to say that no Babar, you are not playing this time, no Shan Masood, you are not playing this time we have to try a new person। उसके लिए तो आपके पास करेज ही नहीं है, आपके पास मतलब मैं क्या ही कहूँ, अब आप फैसला ही नहीं ले सकते हैं। अगर आप देखें इंडिया में गौतम गंभीर हैं या राहुल द्रविड़ रहे हैं, या उसके बाद अगर आप मोर्नी मौकल को देख लें, ये क्यों चल जाते हैं इंडिया में, इन्हें पाकिस्तान में आकर क्या हो जाता है, पाकिस्तान में क्यों ये डिसीजंस नहीं ले पाते हैं, क्यों पाकिस्तान के लोग जब कोचिंग करते हैं तो और ज़्यादा मसले पैदा होने लग जाते हैं, बिकॉज वो जानते हैं, वो खेल चुके हैं यहाँ पर। एंड व्हेन कोई गोरा कम हेयर, जब वो यहाँ पर आते हैं और वो आकर यहाँ पर कोचिंग करते हैं, तो यू से कि नो इट्स ओके, वी डोंट हैव टू बॉदर यू एंड यू डोंट हैव टू बॉदर अस, यू नो। और उसके बाद वही होता है जो अभी हो रहा है। कोचेस को कहा गया कि जनाब आप डिसीजंस लेंगे, कैप्टन किसको होना चाहिए, कोचेस ने आराम से कह दिया कि नहीं हम कैप्टन नहीं तब्दील करेंगे। चले मत करें, बहुत अच्छी बात है, चैम्पियंस ट्रॉफी जाने दें। मैं तो खुद कहती हूँ कि इतनी जल्दी कप्तान नहीं बदलना चाहिए, बट
ٹھیک ہے, مطلب آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو سے اینی تھنگ اباؤٹ دیٹ اینی مور. اس کے بعد اگر ہم بات کرتے ہیں تو فخر زمان نے بڑی ایک ہٹ ماری ہے اس وقت اسٹیٹمنٹ کے اعتبار سے. انہوں نے بہت بڑی ہٹ ماری ہے پی سی بی کو. انہوں نے کہا ہے کہ جناب آپ یہ بات تو کرتے ہیں کہ آپ ٹیم میں سرجری کر رہے ہیں, واٹ اباؤٹ اف یو میک اے سرجری ان سائڈ پی سی بی, بورڈ کے اندر سرجری کرنے کے حوالے سے آپ کا کیا خیال ہے. انہوں نے بہت بڑی اسٹیٹمنٹ دی آنیسٹلی اسپیکنگ, اور اس بارے میں ہم لوگ تو بات کرتے تھے ایز این اینالسٹ, لیکن فخر زمان نے ایز اے پلیئر یہ بات کی ہے کہ جناب کیا خیال ہے آپ کا, کیا بورڈ کے اندر سرجری کی ضرورت نہیں ہے. کیا وہ تمام لوگ, مطلب میں اب اس کے اندر آگے ایڈ کر رہی ہوں, کیا وہ تمام لوگ جو بیٹھ کر محسن نقوی صاحب کو غلط مشورے دے رہے ہیں, ٹیم کی سلیکشن ہوتی ہے تو ٹیم کا سر پیر نہیں ہوتا ہے, ایک ہوتا ہے نا آپ کا یہ ٹاپ پلیئر ہے, یہ آپ کا ٹیل اینڈر ہے, کچھ سمجھ نہیں آتا ہے کہ کس کو کس بیس پر ایڈ کیا, کیا میرٹ کی بیس پر ایڈ کیا, کیا لائکنگ ڈس لائکنگ کی بیس پر آپ نے ایڈ کیا, کچھ سمجھ نہیں آتا ہے یہاں پر. کیا ان لوگوں کی سرجری ضرورت نہیں ہے جنہوں نے بنایا ایک اسٹرکچر خراب کر دیا, اور اس کے بعد جب محسن نقوی صاحب آئے تو اب نئے سرے سے چیزیں شروع کر کے ان کو غلط طریقے سے پورٹرے کر کے, غلط طریقے سے ہی ہم کہیں گے چیمپئنس کپ ہو رہا ہے, کیوں ہو رہا ہے, کیا تک ہے اس کا جب ڈومیسٹک آلریڈی ہوتی ہے. کیا ان سلیکٹرز کو نہیں پتا کہ ڈومیسٹک میں کون کون سا ایسا پلیئر ہے جس کی فرسٹ کلاس میں رنز ہیں, جس کے ڈومیسٹک میں رنز ہیں, جنہوں نے شاہینز کے اندر کھیلتے ہوئے آگے پرفارمنس دی ہے, آسٹریلیا کے اندر پرفارمنس دی ہے. کیا ان کو نہیں معلوم ہے, کیا اس کے بعد ایک شاہینز اور جو ڈارون میں جو پرفارمنس شاہینز نے دی ہیں, کیا اس کے بعد بھی یو ہیو ٹو میک اے چیمپئنس کپ فار دیٹ, کیا آپ کو ایک الگ چیمپئنس کپ کروانے کی ضرورت تھی فیصل آباد کے اندر ٹو ڈیسائیڈ کہ کون سا پلیئر جو ہے وہ آگے کھیل سکتا ہے چیمپئنس ٹرافی میں. مطلب ڈیسیژنس ٹھیک سے نہیں لے پا رہے ہیں, اور ملبہ سارا آتا ہے چیئرمین کے اوپر. چیئرمین صاحب نے اس سے پہلے بھی اظہار کیا کہ پرابلم ساری ایونچولی میرے اوپر آتی ہے. چیئرمین صاحب جواب دہ ہوتے ہیں, اور پھر ان سے جب بات کی جاتی ہے وہ آلریڈی اتنے پریشرائزڈ ہوتے ہیں, کیا ہی بات کریں گے اب, وہ تو صرف اسٹیڈیمز بنا سکتے ہیں یا اور مزید ڈیسیژنس جو ہیں وہ لے سکتے ہیں, ادروائز اس سے زیادہ اور وہ کیا کر سکتے ہیں. بورڈ کے اندر جو لوگ اتنے سالوں سے موجود ہیں, مجھے یقین کرے پتہ چلتا ہے کہ 20 سالوں سے وہاں پر لوگ موجود ہیں, وہیں پر بوڑھے ہو گئے ہیں, وہیں پر ان کی جو ایک عمر گزر گئی ہے, مگر انہوں نے آج تک ٹھیک سے فیصلے نہیں لیے ہیں پاکستانی کرکٹ کے لیے. رمیز راجہ بھی تھے, تب بھی پرابلمس تھے, آج بھی پرابلمس ہیں, لیکن آج پرابلمس اتنے زیادہ ہو رہے ہیں, ہر دن ایسی چیزیں ہو رہی ہیں کہ کرکٹ سے ہٹ کر ہر ٹاپک پر بات ہو رہی ہے, مگر کرکٹ پر بات نہیں ہو رہی ہے. ابھی اگر میں بات کروں کچھ ہی مہینے پہلے کی بات ہے کہ عالیہ رشید نے کہا, عالیہ رشید جو کہ پی سی بی کے اندر تھی پہلے, اب نہیں ہے, انہوں نے کہا کہ پی سی بی میں ہر اس ٹاپک پر بات ہوتی تھی جو کرکٹ سے ریلیٹڈ نہیں ہوتا تھا. کرکٹ سے ریلیٹڈ بات ہی نہیں ہوتی ہے, بات ہوتی ہے دوسری پالیٹکس کے اوپر, بات ہوتی ہے اور مسائل کے اوپر. تو پھر جناب آپ کہتے ہیں کہ ہم لوگ چیمپئنس ٹرافی میں مقابلہ کرنا چاہتے ہیں, چیمپئنس ٹرافی میں فلاں پلیئر ہوگا, ہم اس کے آگے کمپیٹ کرنا چاہتے ہیں. کیسے, ہاؤ, when you don't have the pool, when you don't have the right players, when you don't have the capacity to make decisions, to make players work, تو کس طرح سے چیزیں جو ہے وہ سالو ہوں گی. تو مجھے جو بھی لوگ سن رہے ہیں وہ کامنٹس میں بتائیں, شاید میں غلط بات کر رہی ہوں. مجھے تو نہیں لگتا کہ کسی بھی قسم کے کنیکشن کیمپ کی وجہ سے, کسی بھی قسم کی ایسے یو ٹرن کی وجہ سے ہم لوگ خاموش ہو سکتے ہیں, یا ہم یہ باتیں نہیں کریں گے. ہم تب تک بولتے رہیں گے جب تک ہمیں نہیں لگے گا کہ ہاں یار یہ انہوں نے اسکواڈ بنایا ہے اور کیا خوبصورت اسکواڈ بنایا ہے. انگلینڈ کے پلیئرز نے آنا ہے, آپ ان کو دیکھ رہے ہیں کہ ان کی فارم کیسی رہی ہے, انہوں نے سری لنکا کے خلاف کیا کھیلا ہے یا آسٹریلیا کے خلاف کیا کھیلا ہے. یقین مانیں پاکستان ان کے لیے جو ہے نا وہ ایک کہتے ہیں نا حلوہ ہے. پاکستان کو ہرانا ان کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے. وہ اپنے ہوم گراؤنڈز میں بھی ہرا چکے ہیں, اور وہ پاکستان کو پاکستان کی ہوم گراؤنڈز میں بھی ہرا سکتے ہیں. کنڈیشنز چیلنجنگ ضرور ہو سکتی ہیں کیونکہ ویدر کنڈیشنز ہیں, انگلینڈ کا جو موسم ہے, جو سچویشنز ہیں, کنڈیشنز ہیں وہ اور ہیں, پاکستان میں اور ہیں. ملتان ہوگا, ویسے بھی تھوڑا ڈیفیکلٹی آپ کے لیے ہوگی, مگر اگر ہم گیم اویئرنیس کی بات کرتے ہیں, اگر ہم پچ ریڈ کرنے کی بات کرتے ہیں, اگر ہم گیم پلان کی بات کرتے ہیں, تو دے آر وے اسٹرانگر دین اس. کوئی بھی ان کو جو ہے وہ بیٹ نہیں کر سکتا اس وقت. پاکستان سے اگر میں بات کروں تو پاکستان جو بنگلہ دیش سے ہار گیا وہ کیا ہی انگلینڈ سے, مطلب مجھے تو لگتا ہے کہ یہ بھی سیریز جو ہے وہ آئی وش کہ میں یہ لفظ نہ بول رہی ہوتی, مگر 3-0 سے اینڈ ہوں گی. کوئی خاص امید جو ہے وہ نظر نہیں آتی ہے. خیر ابھی کے لیے آئی گیس کہ اتنی باتیں کافی ہیں, رات بہت ہو گئی ہے. آپ لوگ بھی اپنا بہت سارا خیال رکھیں, مجھے بھی اجازت دیجیے, آپ سے پھر ملاقات ہوگی. بائے بائے.